बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज का हमारा टॉपिक है जराइम का ख़ात्मा कैसे मुमकिन हो सकता है। गुज़श्ता चंद दिन पहले लाहौर सियालकोट मोटरवे पे लाहौर के बिल्कुल करीब रिंग रोड के करीब एक दर्दनाक वाक़या पेश आया जिसकी पूरा पाकिस्तान हर तबके के लोग उसकी मज़म्मत कर रहे हैं और पाकिस्तान क्या बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पे भी इस वाक़े की मज़म्मत हो रही है और उनके जो मुल्ज़िम हैं उनको इबरतनाक जो है सज़ा के लिए जो है हर तबके के लोगों की ये आवाज़ है कि ऐसे लोगों को की जो सज़ा होनी चाहिए वो मुआशरे के लिए इबरत का निशान बन जाए, ताकि ऐसे जराइम जो है वो ऐसे जराइम करने की कोई शख्स कोशिश ना कर सके। तो इस टॉपिक पे मैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में और हालात हाज़रा को मद्देनज़र रख के चंद गुजारिशात आप हज़रात के सामने रखना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि ये जराइम का ख़ात्मा कैसे मुमकिन हो सकता है। बस इसमें मैं तीन बातें आप के सामने रखूँगा। सबसे पहले जो है, जब हम सज़ाओं का निज़ाम को मुनज़्ज़म कर लेंगे, यानी जो हुदूदुल्लाह है, यानी जो हुदूदुल्लाह है, जब हम उनका निफाज करेंगे तो मुल्क के अंदर, मुआशरे के अंदर सज़ा की जो है सज़ा लोगों को के सामने हम रखेंगे कि एक ज़ानी की सज़ा ये है, अगर कोई शख्स शादीशुदा ज़िना करता है उसका कत्ल है, उसका रजम है। और अगर कोई औरत शादीशुदा जो है वो ज़ानिया बन जाती है और चार गवाहों की शहादत भी पेश हो जाती है, तो उसको जो है उसकी सज़ा ये है कि उसको रजम कर दिया जाए, उसको कत्ल कर दिया जाए। और इसी तरीके अगर गैर शादीशुदा है तो उस पे कोड़े भी हैं और उसको जिलावत। ये इस्लाम की सज़ा है जो कुरान और सुन्नत ने बयान फरमाई और इस्लामी जो हुकूमत है उसकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है। और इसी तरीके जब हम नंबर एक कि हमें सज़ाओं के निज़ाम को हुदूदुल्लाह जो है, जो हुदूद है अल्लाह ताला की, उनको जो है हम अपने मुआशरे में लागू करना होगा। नंबर दो ये है कि हमें निकाह के मामले को आसान करना होगा। जब किसी मुआशरे में निकाह जो है आम हो जाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलिनु बिन निकाह, निकाह का ऐलान करो, यानी निकाह को आम कर दो। जब हमारे यहाँ जब कोई शख्स, चाहे वो लड़के की तरफ से या लड़की की तरफ से जो है इस किस्म निकाह की तक बात पहुंचती है, तो बड़े बड़े शराइत हमारे मुआशरे में देखने को मिलते हैं, लड़की वालों की तरफ से, लड़के वालों की तरफ से। जब हम अपने मुआशरे में निकाह को आम करेंगे तो इन जैसी बुराइयां जो हैं वो उनको जो है ख़त्म हो जाएंगी। नंबर तीन, हमें ख़ास तौर पे ऐसे लिटरेचर और ऐसी वीडियोस और ऐसे वीडियोस को, ऐसे क्लिप को सोशल मीडिया से और दीगर ज़राए से जो है उसका ख़ात्मा करना होगा। जब देखें हमारे यहाँ जब चाहे वो तालीम याफ्ता तबका है या गैर तालीम याफ्ता तबका है, जब वो इस किस्म के बेहुदा वीडियोस उनके सामने यूट्यूब पे आती है या दीगर व्हाट्सएप पे आती हैं या फेसबुक पे, जब वो इस किस्म की बेहूदगी वाला मवाद जब तक मुल्क पाकिस्तान में ख़ात्मा नहीं होगा तो इन जराइम से हम जो है वो कभी भी निकल नहीं सकते। आज जो है आबिद जैसा शख्स सामने आता है, कभी जो है कोई और सामने आ जाता है। ये जराइम उस वक्त ख़त्म होंगे जब हम निकाह के मामले को आसान कर देंगे, जब बेहुदा जो मटेरियल है, वीडियोस हैं, लिटरेचर है, जब हुकूमत की सतह पे उसको ज़ब्त किया जाएगा और ऐसी परमिशन नहीं दी जाएगी कोई बेहुदा वीडियो बनाए। जब
جو ہے ایک باپردگی کا نظام اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا ہے کہ اے نبی آپ اعلان کر دیں کہ جب آپ کے گھر سے آپ کی بیویاں اور نکلے تو وہ پردہ اوڑھ لے. جب ایک خاتون جو ہے وہ باپردہ ہو کے گھر سے نکلے گی تو ان جرائم سے وہ بچ سکتی ہے. خاص طور پہ یہ ہے کہ جب ہم حدود اللہ کو جو ہے نافذ کر دیں گے، سزا کو جو ہے وہ ہم اس کا اعلان کر دیں گے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ایک شخص جرم کرتا ہے ایسی تو وہ اس کے لیے جو ہے وہ عدالتوں میں چلا جاتا ہے اور کبھی وہ بری ہو جاتا ہے. ہمارا نظام، عدالتی نظام، اتنا اس کے اندر سکون موجود ہے، اتنا اس کے اندر یوں کہہ لیں نکاسیاں موجود ہیں جس سے ایک ظالم جو ہے، ایک جابر جو ہے وہ بری ہو جاتا ہے. اور پھر کیونکہ دیکھیں ہمارے ہاں زیادہ تر جو ہے وہ سزا یہ ہے عمر قید جو ہے وہ 25 سال ہوتی ہے. اور 25 سال اور ایک شخص اگر کوئی جرم جو ہے وہ 25 سال کی عمر، 20 سال کی عمر، 30 سال کی عمر میں کرتا ہے تو وہ 25 سال کی جو سزا ہوتی ہے وہ دن رات کو ملا کے 16-17 سال بنتی ہے. جب 16-17 اب ایک بندہ 30 سال کی عمر میں بھی ایک زیادتی کا کیس کرتا ہے اور پھر اس کو 25 سال قید ہو جاتی ہے اور 25 سال کا یعنی 16-17 سال کے بعد اس کی عمر 45-46 سال بن جاتی ہے. جب وہ معاشرے میں آتا ہے پھر ایک سال بعد وہ دوبارہ جو ہے وہ اسی طرز پہ چل پڑتا ہے. تو اس لیے جب ہم ایسا قانون جو ہے وہ ہمیں بنانا چاہیے جس میں جو قانون بلکہ بنا ہوا ہے قرآن کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا ہے. ایسے شخص جو اس واقعے میں ملوث لوگ ہیں ان کی سزا ایسی ہو کہ آنے والی نسلیں جو ہیں وہ یاد رکھیں. دیکھیں آج سعودی عربک میں کیا ہے، حدود اللہ جو ہے وہ نافذ ہے. اگر کوئی شخص چوری کرتا ہے اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، کوئی زنا کرتا ہے اس پر فوراً جو ہے وہ اس پہ سزا جو ہے لاگو ہو جاتی ہے. اس لیے وہاں جرائم بہت کم ہے. پاکستان اسلام پہ بننے والا ملک ہے، یہاں عدالتی نظام ہے اور ایک وہ مجرم جو ہے 5 سال 10 سال بعد جو ہے وہ ضمانتوں پہ پھر رہا ہو جاتے ہیں. آپ اس بات کو بخوبی سمجھتے ہیں کہ میں اسی پہ اپنی بات کا اختتام کروں گا اور میں یہی گزارش کروں گا پاکستان کی حکومت سے اور پاکستان کے اداروں سے کہ خدا را ایسے جو ملزم ہیں، جو ایسے درندے ہیں، ان کو جو ہے عام پبلک کے سامنے چوک چوراہے پہ ان کو سزا دی جائے اور ایسی عبرتناک سزا دی جائے کہ کوئی پھر یہ جرأت نہ کر سکے کہ وہ ایسا اس قسم کا قدم اٹھائے. تو محمود غزنوی کی سلطنت میں بھی اس قسم کا واقعہ پیش آیا تو محمود غزنوی نے جو ہے اپنے بھتیجے کا قتل کر دیا کہ اس نے ایک بوڑھے خاتون کی جو ہے بیٹی کے ساتھ زیادتی کی. اور جب پتہ چلا کہ محمود نے رات گھر جا کے اپنے بھتیجے کا سر قلم کر دیا. اور تاریخ اسلام میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ایسے جرنیل گزرے ہیں جنہوں نے نہ کوئی رشتہ داری دیکھی ہے، نہ تعلق دیکھا ہے، نہ خون کے رشتے دیکھے ہیں. جہاں حدود اللہ ہیں، جہاں قرآن کی بات آئی ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی بات آئی ہے، وہاں رشتہ داری بھی ختم، تعلق داری بھی ختم، وہاں انہوں نے حدود اللہ کو نافذ کر دیا ہے. بس میری یہی گزارش ہے، اللہ ہمیں ان جرائم سے اور جرائم جو کرنے والے ہیں ان کو جو ہے عبرتناک سزا دینے کی جو ہے اللہ تعالیٰ ہمارے اداروں کو، ہماری حکومت کو یہ توفیق دے کہ وہ ان درندوں کو عبرتناک سزا دیں تاکہ ہمارے معاشرے میں جرائم کو روکا جائے.